तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। जब उन्हें इलाही मेयार पर परखा गया और उन पर इलाही रोशनी डाली गई तो हमने देखा कि उन्हें भी वही रोग लाहक है। क्या मसीह की जात में कोई बेवकूफ़ी थी? क्या मसीह की जात में शर्मिंदगी या नदामत थी? क्या एक इंसान के लिए खुदा उनका इतना कह देना काफी है कि गुनाह न करना और फिर वो शख्स चला जाता है और कभी गुनाह नहीं करता, या मसीह उसे जिंदगी गुजारने के लिए मदद मुहैया करेगा? वो उस बदकार औरत को संसार करने की ऐसी शदीद ख्वाहिश रखते थे जैसे मसीह को संसार करने की। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुतालिया पेश कर रहे हैं। अपने मुताले में हम यूहन्ना की इंजील के 8वें बाब पर पहुंच चुके हैं और आज हम पहली आयत से 12वीं आयत तक मुतालिया करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को स्टूडियोज में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ, खुदा आपको बरकत दे। शुक्रिया। इसके साथ ही मैं स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद कहूंगा। भाई यूसुफ, मैं पहले 12 आयात को पढ़ना चाहूंगा, फिर हम उस पर बातचीत करेंगे। लेकिन यीशु जैतून के पहाड़ पर गया। सुबह सवेरे ही वो फिर हैकल में आए और सब लोग उसके पास आए और वो बैठकर उन्हें तालीम देने लगा। और फकी और फरीसी एक औरत को लाए जो जना में पकड़ी गई थी और उसे बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, ऐ उस्ताद, ये औरत जना में ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई है। तौरात में मूसा ने हमको हुक्म दिया है कि ऐसी औरतों को संसार करें। बस तू इस औरत की निस्बत क्या कहता है? उन्होंने उसे यह आजमाने के लिए कहा ताकि उस पर इल्जाम लगाने का कोई सबब निकालें। मगर यीशु झुककर उंगली से जमीन पर लिखने लगा। जब वो उससे सवाल करते ही रहे तो उसने सीधे होकर उनसे कहा कि जो तुम में बेगुनाह हो वो ही पहले इसके पत्थर मारे। और फिर झुककर जमीन पर उंगली से लिखने लगा। वो ये सुनकर बड़ों से लेकर छोटों तक एक एक करके निकल गए और यीशु अकेला रह गया और औरत वहीं बीच में रह गई। यीशु ने सीधे होकर उससे कहा, ऐ औरत, ये लोग कहाँ गए? क्या किसी ने तुझ पर इल्जाम नहीं लगाया? उसने कहा, ऐ खुदावंद, किसी ने नहीं। यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर हुक्म नहीं लगाता, जा फिर गुनाह ना करना। यीशु ने फिर उनसे मुखातिब होकर कहा, दुनिया का नूर मैं हूँ। जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। फिर सुनिएगा, जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। भाई यूसुफ, ये वाकया बहुत मशहूर है। आइए यहूदियों के इरादे के मुतालिक बात करते हैं। जब वो उस औरत को लेकर यीशु के पास आए तो उनका इरादा क्या था? ये आयत उनके इरादों पर रोशनी डालती है। सो कलाम कहता है कि उन्होंने उसे आजमाने के लिए ऐसा किया था कि उस पर इल्जाम लगाने का कोई सबब निकालें। उन्हें लगा कि वो उसके और मूसा के दरमियान कोई इख्तिलाफ पैदा कर सकते हैं और वो नहीं जानते यीशु जो उनके बीच में है मूसा की तरह सिर्फ एक नबी नहीं है, बल्कि वो तो खुद ही कानून को बनाने वाला है और उसी ने मूसा को शरीयत दी है। फिर उसमें और मूसा के दरमियान इख्तलाफ हो सकता है और वो उसमें और मूसा में इख्तलाफ कैसे ढूंढ सकते हैं? जाहिरन तो शरीयत को मानने की कोशिश कर रहे थे। जी। मूसा की शरीयत उन्हें हुक्म देती है कि ऐसी औरतों को संसार करें। जी। लेकिन दरअसल इस मामले में वो शरीयत को रद्द कर रहे थे। सही। वो ऐसा क्यों कर रहे थे? दर हकीकत पहली बात यह है कि वो उस औरत को लाए, मर्द को नहीं। हालांकि उन्होंने कहा कि वो जिना करते पकड़ी गई
اور یہ واضح تھا کہ ان کا مقصد شریعت کو پورا کرنا نہیں تھا، کیونکہ وہ تو اس عورت کو سنسار کرنا چاہتے تھے۔ وہ اس بدکار عورت کو سنسار کرنے کی ایسی خواہش رکھتے تھے جیسے مسیح کو سنسار کرنے کی، کہ اگر وہ اس میں کوئی غلطی ڈھونڈ سکیں تو وہ اسے بڑی آسانی سے سنسار کر پائیں۔ اور جب ہم باب کے آخر میں دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ جو اس عورت کو سنسار کرنے میں ناکام رہے، وہی باب کے آخر میں خداوند یسوع مسیح کو سنسار کرنا چاہتے تھے۔ یسوع جو سارے جلال کا مالک ہے جھک کر اپنی انگلی سے زمین پر کچھ لکھنے لگا۔ وہ کیا لکھ رہا تھا؟ در حقیقت مبلغین نے اس کی بہت سی وضاحتیں دی ہیں۔ کسی نے کہا کہ دوبارہ جھکنا اور دوبارہ لکھنا مسیح کے دوبارہ بھیجے جانے اور دوبارہ لکھنے کو ظاہر کرتا ہے۔ پہلی بار جب وہ جھکا تو جلال سے گہراؤں میں آ گیا اور ہمارے درمیان رہا، اور کتنے لنگڑوں کو شفا دی۔ وہ آج بھی ایسا کر رہا ہے، وہ مردے جلا رہا ہے جیسے اس نے پہلے کیا۔ اور پھر وہ دوبارہ تب جھکا جب وہ صلیب پر گیا۔ ایک بار پھر وہ صلیب پر لٹکا ہوا تھا، اور مصلوبیت کی ایک شاندار کہانی مجھے میرے عزیز نے سنائی، لیکن کچھ لوگوں نے اس کی کچھ اور وضاحت پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ پہلی بار جھکا تو اس نے ان کے نام لکھے، جس کی بنیاد ایک آیت یرمیہ 13:17 ہے، مجھ کو ترک کرنے والے خاک میں مل جائیں گے۔ پھر وہ دوبارہ سے جھکا اور زبور 50 میں لکھا ہے، میں تجھے ملامت کر کے ان کو تیری آنکھوں کے سامنے ترتیب دوں گا۔ سو وہ ان کے نام لکھ رہا تھا جو اس کے سامنے کھڑے تھے، اور ہر ایک کے نام کے آگے اس کے سب گناہ لکھے جو اس نے کیے تھے۔ اور اسی لیے جب انہوں نے اپنی رسوائی ہوتی دیکھی تو بڑوں سے لے کر چھوٹوں تک ایک ایک کر کے وہاں سے نکل گئے۔ دوسری رائے کو یونانی لفظ سے سہارا دیا جاتا ہے جو یہاں استعمال ہوا ہے کہ اس نے اپنی انگلی سے زمین پر لکھا۔ یونانی کا عام فہم لفظ ہے گرافی، لیکن یہاں جو لفظ استعمال ہوا ہے کیٹوگرافی ہے، جس کا مطلب ہے کہ کسی مجرم کے جرم کے مطابق حکم نامہ لکھنا۔ گویا مسیح ان سب گناہگاروں کے جرم لکھ رہا تھا، وہ گناہگار جو سب اس بدکار عورت کو سنسار کرنے کے لیے آئے تھے۔ صحیح، ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد آ کر مہمانوں کے سوالات بھی لیں گے۔ ناظرین، آپ سے وقفے کے بعد پھر ملاقات ہوگی۔ خوش آمدید۔ آئیے اب چلتے ہیں مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال پوچھتے ہیں۔ جی، کون سوال پوچھے گا؟ جی پوچھئے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بائبل مقدس میں ایسی کہانیاں ہیں جنہیں بعد میں شامل کیا گیا ہے۔ مثلاً کسی شخص نے یہ بات کہی تھی، جو عورت زنا میں پکڑی گئی تھی وہ کہانی یوحنا کی انجیل میں شامل کی گئی۔ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ مطلب یہ کہانی بعد میں یوحنا کی انجیل میں شامل کی گئی، آپ کیا کہیں گے؟ یقیناً نہیں، کیونکہ میں یہ کہوں گا کہ یہ دعویٰ جھوٹا ہے۔ سچائی یہ ہے کہ جب یہودی مسیحیوں پر، یعنی وہ یہودی جنہوں نے مسیحیت کو قبول کیا، ان پر مسیحیت کا اثر بڑھ گیا، تو میں یہاں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ واقعہ عجیب فضل کی بات کرتا ہے۔ یہ فضل یہودی مسیحیوں کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ وہ اس واقعے کو برداشت نہ کر سکے اور چند نقصہ جات میں اس واقعے کا ذکر نہیں کیا گیا، لیکن یہ سچ ہے کہ یہ اپنے اندر جڑیں رکھتا ہے۔ پرانے نقصہ جات میں اس کا تذکرہ ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ لوگ اس عجیب فضل کو سمجھنے کے اہل نہ تھے کہ ایک عورت جو زنا میں پکڑی گئی اور مسیح کے پاس لائی گئی اور اس نے اسے بچا لیا۔ لیکن میں یہ کہوں گا در حقیقت یہ واقعہ چوتھی انجیل کے علاوہ کہیں نہیں لکھا گیا جو خدا کے بیٹے کی انجیل ہے، کیونکہ کوئی بھی ایسی عورت کو اس کے جرم سے بری کر کے رہائی نہیں دے سکتا، اور نہ مسیح کے سوا کوئی گناہ معاف کر سکتا ہے۔ دانیل کے 6 باب میں جب ایک جھوٹے خدا کو دانیل کا احوال سنایا گیا جو کہ وفادار شخص تھا، وہ اسے بچا یا چھڑا نہ سکا، حالانکہ دانیل بالکل بے قصور تھا اور اسے غلط قانون کے تحت سزا سنائی گئی تھی۔ لیکن جب خدا کے بیٹے کے پاس گناہ میں پکڑی ہوئی عورت کو لایا گیا اور اس کے بیٹے کے پاس اس کا سچا قانون تھا،
اور اس لیے بھی کہ وہ خدا کا بیٹا ہے اور وہ اسے بچانے کی قدرت رکھتا ہے، انصاف کے دائرے سے باہر جا کر نہیں بلکہ اسی انصاف کی بلندی پر جب وہ صلیب پر گیا اور پورا جرمانہ ادا کیا۔ آئیے اب آگے بڑھتے ہیں، لیکن ایک بہت زیادہ پوچھے جانے والا سوال ہے اور وہ یہ ہے کہ مسیح یہاں رحم سے بھرا ہے۔ جی، میں تجھ پر کوئی الزام نہیں لگاتا، لیکن شریعت کہتی کہ اسے سنسار کیا جائے۔ پھر مسیح نے انصاف کیسے کیا؟ انصاف اور رحم ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب اس نے اس سزا کو اٹھا لیا جو اس عورت پر پڑی تھی، اور آپ کو یاد ہے کہ گتسمنی کے باغ میں مسیح اپنے شاگردوں سے ایک پتھر کے فاصلے پر چلا گیا، ایک پتھر کے فاصلے پر، گویا وہی پتھر جن سے اس عورت کو سنسار کیا جاتا اس پر برسائے جاتے باغ گتسمنی میں نہیں بلکہ جب وہ گلگتا پر گیا۔ اور پھر پالوس رسول کے الفاظ ہیں جو اس نے فلمون کے خط میں لکھے، اگر اس نے تیرا کچھ نقصان کیا ہے یا اس پر تیرا کچھ آتا ہے تو اسے میرے نام لکھ لے، میں وہ ہوں جس نے یہ سب حماقتیں سر انجام دیں اور یہ سب گناہ کیے۔ لیکن مسیح نے نہ صرف اس عورت کی ساری حماقتوں کی بلکہ ہر اس حماقت اور کوتاہی کی جو اس سے اس دنیا میں سرزد ہوئیں، قیمت ادا کی، اور مسیح نے صلیب پر پوری قیمت ادا کی۔ بھائی یوسف، کیا آپ متبادل کے اس نظریے کو کلام کے مختلف مناظر سے واضح کر سکتے ہیں؟ اس بارے میں تو کہنے کے لیے بہت کچھ ہے، ٹھیک ہے۔ اور یوحنا کی انجیل کے اسی 19ویں باب میں جب مسیح جانتا تھا کہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے تو کلام کو پورا کرنے کے واسطے اس نے کہا، میں پیاسا ہوں، انہوں نے کڑوی میں دی، اس نے کہا تمام ہوا۔ یہ آیت زبور 69 میں لکھی ہے، اور زبور 69 میں اس آیت سے پہلے کیا ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ وہ جانتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے، لیکن کلام کو پورا کرنے کے لیے اس نے کہا میں پیاسا ہوں۔ اور جب آپ 69 زبور کو پڑھتے ہیں تو مسیح کو یہ کہتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ تو میری ملامت، شرمندگی اور رسوائی سے واقف ہے۔ کیا مسیح کی ذات میں بے وقوفی تھی یا شرمندگی تھی یا پھر ندامت تھی؟ کیا اس نے 8ویں باب میں نہیں کہا کہ تم میں کون مجھ پر گناہ ثابت کرتا ہے؟ نہیں، اس میں ایسا کچھ نہیں تھا، بلکہ اس نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا۔ جب وہ اسی زبور اور 69 زبور میں کہتا ہے کہ ملامت نے میرا دل توڑ دیا اور میں بہت اداس ہوں، کیا کوئی اسے ملامت کرتا ہے یا اس عورت کی ملامت اس پر تھی؟ اور ہر ایک انسان کی ملامت جو کسی بات سے شرمندہ ہے، مسیح نے صلیب پر اس ساری رسوائی کو ہماری خاطر برداشت کیا تاکہ وہ بھی یہ عظیم لفظ کہہ سکے کہ میں بھی تجھ پر کوئی الزام نہیں لگاتا، کیونکہ تو نے میری نجات اور چھٹکارا قبول کیا ہے۔ میں تجھے تیرے جرم سے بری کرتا ہوں، لیکن میں تیری خاطر اسے صلیب پر اٹھاؤں گا، تیرے سب جرم اور گناہوں کو میں اٹھاؤں گا۔ اگر ہم اس واقعے کو ایک اور زاویے سے دیکھیں تو میں کہوں گا کہ یہ جماعت جو خود کو رکھوالا اور قوم کا نگران سمجھتی ہے، اور وہ اس عورت کو زنا میں پکڑ کر لے آئے تھے، وہ خود کو اس سے بہتر جانتے تھے۔ جب انہیں الہی معیار پر پرکھا گیا اور ان پر الہی روشنی ڈالی گئی، ہم نے دیکھا کہ انہیں بھی وہی روگ لاحق ہے۔ صحیح۔ زمانے بیت گئے اور آج کے دن تک ایسے لوگوں کی جماعتیں ہیں جو خود کو قوم کا نگران سمجھتے ہیں۔ صحیح۔ وہ قوم کو اپنے اصولوں پر چلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ سو آپ اس واقعے سے انہیں کیا بتانا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، رومیو کے نام خط باب 1 اور 2 ہمیں الہی جواب دیتے ہیں۔ رومیو کے پہلے باب میں لکھا ہے وہ ناراست لوگ تھے جو نہ صرف گناہ کرتے بلکہ لکھا ہے کہ حالانکہ وہ خدا کے اس حکم کو جانتے ہیں کہ ایسے کام کرنے والے موت کی سزا کے لائق ہیں، پھر بھی نہ فقط آپ ہی ایسے کام کرتے ہیں بلکہ اور کرنے والوں سے بھی خوش ہوتے ہیں۔ چلے مان لیتے ہیں کہ وہ لوگ برے اور ناراض تھے۔ اگلا باب پڑھتے ہیں۔ یہاں راست باز لوگ ہیں جو الزام لگا رہے ہیں کہ یہ گناہ ہے، یہ برا فعل ہے، ٹھیک نہیں ہے۔ لکھا ہے پس آئے الزام لگانے والوں تو کوئی کیوں نہ ہو تیرے پاس کوئی عذر نہیں، کیونکہ جس بات کا تو دوسروں پر الزام لگاتا ہے اسی کا تو اپنے آپ کو مجرم ٹھہراتا ہے، اس لیے کہ تو جو الزام لگاتا ہے خود وہی کرتا ہے۔ اور میں کہوں گا کہ خدا کے سوا رومیو کا خط کس نے لکھا ہے؟ تم الزام لگاتے اور پھر خود ہی وہی گناہ کرتے ہو۔ خدا نے ان کا پردہ فاش کیا اور ایک دن ان چھپے ہوئے لوگوں کا بھی پردہ فاش ہوگا۔ میرا مطلب وہ لوگ جو یہ حکم دیتے ہیں کہ گناہ نہ کریں اور بدکاری اور برے کاموں سے باز آئیں، اور آج وہ سوچتے ہیں کہ وہ لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں، لیکن ایک دن آنے والا ہے جس میں ہر پردہ کھولا اور ہر ڈھکی چھپی بات کو سامنے لایا جائے گا۔ سب کے اندر ایک کالا صندوق ہے جو آخری دن میں کھولا جائے گا اور آدمیوں کے رازوں سے پردہ فاش کیا جائے گا۔ انہیں بتایا جائے گا کہ وہ شخص تو ہی ہے اور وہ جو زنا کا الزام لگاتے ہیں خود زنا میں ڈوبے ہیں۔ جب الہی روشنی نے ان کا
पर्दाफाश किया और उनकी कमजोरियों को अयां किया, मसीह ने इस बात का ऐलान किया और उनसे मुखातिब होकर कहा, दुनिया का नूर मैं हूं, जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। मैं पूछना चाहूंगा, इस हिस्से पर जाने से पहले मसीह ने यूहन्ना की इंजील में कितनी बार कहा मैं हूं? दरहकीकत लफ्ज मैं हूं यूहन्ना की अंजील में 21 मर्तबा आया है, जिसमें 14 जगह पर 7 मुख्तलिफ बातों में मैं हूं के साथ ये कौन है आया है, और ये 7 मुख्तलिफ बातें हैं। और छठे बाब में 4 दफा आया है कि जिंदगी की रोटी मैं हूं, जिंदगी का नूर मैं हूं। ये हम दोबारा 8वें और 9वें बाब में पढ़ते हैं। यूहन्ना 10 में 2 मर्तबा आया है कि दरवाजा मैं हूं। यूहन्ना 10 में 2 मर्तबा आया है अच्छा चरवाहा मैं हूं। यूहन्ना 11 में है कि क़यामत और जिंदगी मैं हूं। यूहन्ना 14 में आया है राहक और जिंदगी मैं हूं। यूहन्ना 15 में दोबारा आया है कि अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं। कुल मिला के 14 बार, और फिर और भी आयात हैं जिन्हें हम इस बाब में देखेंगे, जहां उसने कहा मैं हूं, मैं जो हूं सो मैं हूं। और 7 मर्तबा आया है, और कुल मिला के 21 मर्तबा वो कहता है मैं हूं, यानी 3 ज़रबे 7 मतलब 21 मर्तबा। और मैं हूं खुदा के जलाली नामों में से एक नाम है, और ये खुदा का नाम है मैं जो हूं सो मैं हूं। ठीक है, ठीक है। नाज़रीन, एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। खुशामदीद। आइए अब चलते हैं मेहमानों की तरफ और उनसे सवाल पूछते हैं। जी, किसका सवाल है? जी पूछिए। खुदावंद ने यहाँ क्यों कहा कि दुनिया का नूर मैं हूँ और कुछ नहीं, जैसा कि चरवाहा मैं हूँ या अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ? उसने खास तौर पर यहाँ इस वाक़े में खुद को दुनिया का नूर क्यों कहा? मैं इसे 8वें बाब और पिछले 7वें बाब से जोड़ता हूं, लेकिन हम यहाँ 8वें बाब पर गौर कर रहे हैं कि खुदावंद ने क्यों कहा कि दुनिया का नूर मैं हूं। क्योंकि जैसे किसी ने कहा है कि मसीह दरहकीकत इस वाक्य का वो नूर है जिसकी चमक से कीड़े मकोड़े भाग गए। जैसे हम कमरे की लाइट को ऑन करते हैं तो अगर कमरे में चूहे या कीड़े मकोड़े हों तो वो भाग जाते हैं। वो लोग भाग निकले, लेकिन अफसोस है कि वो कहाँ भागे। अगर आप मसीह से भागते हैं तो एक दिन आएगा कि आप उससे मिलेंगे, भले ही आप चाहें या फिर ना चाहें, आपको एक ना एक दिन उससे मिलना ही है। और यहाँ वो कहता है कि दुनिया का नूर मैं हूं जो गमगीन दिलों को खुशी अता करता है। जैसे कि इस दुखी औरत के साथ हुआ जो अंधेरे में जी रही थी, हमारे खुदावंद ने उसे रोशनी बख्शी, जा और फिर गुनाह न करना। लेकिन इस रोशनी ने बाकियों का पर्दाफाश कर दिया, सो वो उसकी चमक से भाग निकले। लेकिन वो उससे फिर मिलेंगे ऐसे दिन में जब वो भाग ना सकेंगे। जमीनो आसमान भाग निकलेंगे, लेकिन ये लोग भागकर कहाँ जाएंगे? मैंने मुर्दों को, छोटों को, बड़ों को उसके तख्त के सामने खड़े देखा। ये 8वें बाब में लिखा है। अगर हम इसका मुआजना 7वें बाब से करें तो हम देखेंगे कि वो खैमों की ईद का बाब है। और ईद ख़याम पर यहूदियों की एक रस्म हुआ करती थी जिस पर वो चलते थे, और मसीह इस बड़ी रस्म का मरकज था। सो वो पानी निकाला करते और उस खुदावंद की हैकल के सामने उंडेला करते थे, और वो हैकल में चिराग भी किया करते थे। सो मसीह ने खुद को वो चट्टान कहा जिसे मारा गया, जिससे पानी निकला, जैसे कि हम पिछले बाब में पढ़ते हैं। अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए, मैं उसे जिंदगी का पानी दूंगा। और 8वें बाब में जब वो हैकल को जिस्मानी रोशनी से रोशन करते हैं तो उसने उन्हें बताया कि दुनिया का हकीकी नूर मैं हूं, और जो कोई मेरी पैरवी करेगा अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। अगर हम बाब 6, 7 और 8 को मिलाएं तो हमें पुराने अहदनामे की 3 हैरानकुन अलामात नजर आएंगी, और इस तरह हमें पुराने और नए अहदनामे की किताबों के बीच एक ताल्लुक दिखाई देगा, खासकर यूहन्ना की अंजील। और यूहन्ना 6 बताता है कि मन मसीह की अलामत है, और 7वां बाब बताता है कि वो चट्टान जिस पर मारा गया वो मसीह की अलामत है। और 8वां बाब हमें बताता है कि आग और बादल का सतून मसीह की अलामत है कि उसने ये कहा कि दुनिया का नूर मैं हूं, जो मेरी पैरवी करेगा वो हमेशा की जिंदगी पाएगा। और पुराने अहदनामे के लोग आग और बादल के सतून के पीछे पीछे चला करते थे, जिसके बारे में बाइबल बताती है।
भाई यूसुफ, खुदावंद ने गुफ्तगू करते हुए जो बात उस औरत से कही कि मैं भी तुझ पर कोई इल्जाम नहीं लगाता, सलामत चली जा, फिर गुनाह ना करना। क्या एक इंसान के लिए खुदावंद का इतना कह देना काफी है कि गुनाह ना करना और फिर वो शख्स चला जाता है और कभी गुनाह नहीं करता, या मसीह एक अच्छी जिंदगी गुजारने के लिए मदद मुहैया करता है? दरहकीकत इसका इन्हिसार बोलने वाले पर है। बोलने वाला कोई आम शख्स नहीं था। उसने 5वें बाब में बताया, जब उसने कलाम करके शिफा दी उसको जो 38 बरसों से बहुत बीमार था, और वो उससे कहता है कि उठ और अपनी चारपाई उठा के चल फिर। वो मामूली शख्स नहीं, इसीलिए 5वें बाब में वो कहता है, मैं तुमसे सच कहता हूं वो वक्त आता है, बल्कि अभी है, कि मुर्दे खुदा के बेटे की आवाज सुनेंगे और जो सुनेंगे जीते रहेंगे। इसका मतलब है कि जो मुर्दा खुदा के बेटे की आवाज सुनेगा वो जीता रहेगा, क्योंकि जब मसीह कहता है तो वो हमारे कहने और बोलने से बिल्कुल मुख्तलिफ है। और जब मसीह ने उस औरत से कहा कि जा और फिर गुनाह ना करना, तो उसके लफ्ज में कुदरत और इख्तियार था। इख्तियार। वो कादिर है, सो वो उस औरत को कुव्वत अता कर सकता था कि फिर गुनाह ना करना। और जहां तक हमारी बात है, हम उम्मीद, दरख्वास्त और लोगों को खबरदार कर सकते हैं, लेकिन हम उनको फरमाबरदार नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे अल्फाज में वैसी कुव्वत और कुदरत नहीं। लेकिन खुदा ने बहुत सारे लोगों की जिंदगी को अपने कलाम से बदल दिया है, इसलिए कि वो बाइख्तियार है और बादशाह का कलाम बाइख्तियार है, क्योंकि खुदावंद का कलाम जिंदा और मुअस्सर और हर एक दोधारी तलवार से ज्यादा तेज है। और उसने 6 बाब में कहा, क्योंकि जो बातें मैंने तुमसे कहीं वो रूह हैं और जिंदगी हैं। हो सकता है हमें इस वक्त कोई ऐसा शख्स देख रहा हो जिसने ये फैसला कर लिया हो कि वो मसीह को कबूल करके उसके पीछे चलेगा, लेकिन वो मुस्तकबिल से डरता है। उसे डर है कि वो फिर से गुनाह ना कर दे। लिहाजा आप हमें बताइए कि वो कौन सी कुव्वतें हैं जो खुदा एक ईमानदार को अता करता है, जिसकी वसीले से वो एक रास्तबाज जिंदगी गुजारता और पुरानी इंसानियत में नहीं लौटता। अगर हम यूहन्ना की अंजील को देखें तो हम जानेंगे कि मसीह 2 काम करता है, एक हम में और दूसरा हमारे वास्ते। हमसे उसने कहा कि तुम्हें नए सिरे से पैदा होना जरूर है। नए सिरे से पैदा होने का मतलब है कि हम वो फितरत पाएं जो गुनाह से नफरत करती है, वो फितरत जिसके मुतालिक दूसरे पतरस में लिखा है, ताकि उनके वसीले से तुम उस बुराई से छुटकर जो दुनिया में बुरी ख्वाहिश के सबब से है, ज़ाते इलाही में शरीक हो जाओ। ये वो काम है जो हमारे अंदर हुआ, लेकिन उसने बाहर भी कुछ काम किया, जो कि ये है कि जरूर है कि इब्ने आदम ऊंचे पर चढ़ाया जाए। अंदर वाला काम आपकी फितरत बदलता है और बाहर वाला आपकी किस्मत बदलता है। सो आज मेरी फितरत बदल चुकी है और मेरी अब्दियत बदल चुकी है, क्योंकि किसी ने मेरी खातिर वो कर्ज अदा कर दिया। और अगर मैं जहन्नुम में चला जाता तो उसे कभी अदा कर ना पाता। लेकिन एक है जिसने कहा है कि तमाम हुआ, जब वो सलीब पर लटकाया गया, मारा गया, तो तब उसने ये काम किया। आप यहाँ पर मुझे देखते हैं। ईमान से पहले मेरी फितरत कुछ और थी। मेरे अंदर जिस्मानी ख्वाहिशात थी। ईमान लाने के बाद मेरे अंदर ऐसी कौन सी खास बातें पैदा हुई हैं जिनसे मैं गुनाह को शिकस्त दे सकूं? मेरे अंदर 2 बातें हैं। पहली बात तो नई इंसानियत है और दूसरी बात रूहुल कुद्स है। नई इंसानियत ने मुझे गुनाह से नफरत करना सिखाया, लेकिन अफसोस कि मैंने कुव्वत नहीं पाई। सो मैं अफसोस के साथ ये कहना चाहूंगा कि नई इंसानियत इतनी ताकतवर नहीं जितनी पुरानी इंसानियत है। किसी ने इसे इसहाक और इस्माइल से तशबीह दी, और यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस्माइल की उम्र 14 या 15 बरस की थी और इसहाक 2 बरस का था। सो इसहाक इस्माइल से कमजोर था, लेकिन पुरानी इंसानियत नई इंसानियत से कमजोर होती है। पर खुदा ने हमें एक और चीज अता की है जिसे रूहुल कुद्स कहते हैं। रूहुल कुद्स रूह से बदन के कामों को नेस्तो नबूद करोगे कि नई इंसानियत ने बुनियादी तब्दीलियां पैदा की हैं। मुझे रास्तबाजी की बातों से कुछ लगाव ना था। नई इंसानियत इनसे मोहब्बत ना कर सकी। फिर रूहुल कुद्स ने मुझे ऐसा करने की कुव्वत अता की ताकि शरीयत के रास्तबाजी के तकाजे हम में पूरे हो सकें, जो जिस्म के नहीं बल्कि रूह के मुताबिक चलते हैं, और रूह हमें कुव्वत देता है। सही, खुदा आपको बरकत दे। बहुत शुक्रिया। चलिए मेहमानों से पूछते हैं कि उन्होंने आज क्या सीखा। आप तैयार हैं? एक आदमी था जिसका नाम हुरन था, और वो कहता है, हुरन कहता है, यूहन्ना 8 से 1:11 में ये लिखा है, यानी उस औरत का वाकया जो जना में पकड़ी गई, उसे यूहन्ना की इंजील में बाद में शामिल किया गया। इसका जवाब हम किस तरह दे सकते हैं? ये दावा दरअसल गलत है। ये इसलिए कहा गया क्योंकि उस वक्त यहूदियों का दिल सख्त था। वो इस नजरिए को समझ नहीं पाए कि अजीब फजल ऐसी जिनाकार औरत को भी ढांप सकता है जो कि
عین فعل کے وقت پکڑی گئی اور مسیح نے اس پر کوئی الزام نہیں لگایا. یہ ٹھیک نہیں ہے اور اس حصے کے تاریخی نشانات موجود ہیں. وہ فضل کی بات کو قبول نہ کر سکے. انہوں نے کہا کہ یہ شامل نہیں کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. جب وہ اس عورت کو مسیح کے پاس لے کر آئے جو زنا میں پکڑی گئی، وہ جھک کر زمین پر کچھ لکھنے لگا. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ وہ کیا لکھ رہا تھا؟ ایک رائے یہ ہے کہ اس کا دوبارہ جھکنا پہلی بار ان کے نام لکھنے اور دوسری بار ان کے گناہ لکھنے کے واسطے تھا جو ان میں سے ہر ایک نے بھائی کیے. یوسف نے ہمیں ایک خوبصورت بات بتائی کہ دوبارہ جھکنا ہمیں مسیح کی رائے کے متعلق بتاتا ہے. جب وہ یہاں ہمارے درمیان آیا اور صلیب پر گیا، ان دو واقعات کے متعلق ہمیں بتائیے. یہاں وہ 2 بار جھکا. پہلی بار تب جب خداوند یسوع آسمان سے زمین پر ہمیں بچانے کو آیا، اور دوسری بار جب وہ صلیب پر ہمیں بچانے کے واسطے مطلب چڑھ کہ گیا. پہلی بار جھکنا اس کے مجسم ہونے کی علامت تھا اور دوسری بار اس کے صلیب پر جانے کی. ٹھیک ہے، خدا آپ کو برکت دے. خداوند نے خیموں کی عید پر کہا دنیا کا نور میں ہوں. کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ خداوند کا ان الفاظ کا خیموں کی عید سے کیا تعلق ہے؟ خداوند نے کہا میں دنیا کا نور ہوں کیونکہ اس نے تاریکی کا پردہ فاش کر دیا، اور 6 باب کے ذریعے خداوند نے ہمیں بتایا کہ وہ حقیقی من ہے. 7ویں باب کے ذریعے اس نے بتایا کہ وہی وہ چٹان جس پر مارا گیا اور اس سے پانی نکلا. اور یہاں 8ویں باب میں وہ بادل اور اس کے ستون کا حوالہ دیتا جو لوگوں کی بیابان میں رہنمائی کرتا رہا. وہ خیموں کی عید میں تھا جہاں وہ پانی انڈیلا کرتے تھے، جو کہ اس چٹان کی علامت تھی جس پر وہ مارا گیا. اور اس کے بعد وہ چراغ جلانے کے واسطے رکھا کرتے تھے جو کہ چراغ دان پہ رکھا جاتا تھا. وہ انہیں بتانا چاہتا تھا کہ وہ حقیقی نور ہے جو کہ دنیا میں آیا ہے اور وہ یسوع ہے. ٹھیک ہے بھائی، کیا آپ ان کے جوابات سے مطمئن ہیں؟ جی بالکل. خدا آپ کو برکت دے. آنے والی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. بھائی یوسف آپ کا بھی خدا آپ کو شکریہ. برکت آج دے. کی قسط سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے. آج کا سوال، مسیح نے کتنی بار اپنے بارے میں کہا کہ میں ہوں؟ مسیح نے کتنی بار اپنے بارے میں کہا کہ میں ہوں؟ آپ ان مقامات کے بارے میں ہمیں لکھیے جہاں پر مسیح نے کہا کہ میں ہوں. اور ہمارا آپ سے وعدہ ہے کہ اگر آپ نے یوحنا کی انجیل کے تمام سوالات کے جوابات دیے تو ایک قیمتی انعام آپ کو ملے گا. اور اس انجیل کے 42 ابواب کے 42 سوالات ہیں، اور انجیل کے اختتام پر ہم آپ کو ایک قیمتی انعام بھیجیں گے. آنے والی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا آپ کو برکت دے. سچائی تم کو آزاد کرے گی، اس سے کیا مراد ہے؟ کچھ لوگوں نے یہ سمجھا کہ جب مسیح نے خود کو انسان کہا تو اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ خدا نہیں ہے. لگتا ہے جیسے وہ خود کو مار ڈالے گا. یہودیوں کی سوچ اس خیال تک جا پہنچی کہ مسیح خود کو مار ڈالے گا. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے. رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.